बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज़ाद जम्मू व कश्मीर टेलीविज़न के प्रोग्राम कश्मीर टुडे के साथ मैं हूं सैयद आरिफ बहार। नाज़रीन, मसला कश्मीर एक तवील मुद्दत से एक हल तलब मसला चला आ रहा है और कई दहाइयों पर मुहीत है ये सारा सफ़र, जिसमें एक तो ग्राउंड की जो सूरत हाल है, जहाँ तहरीक आज़ादी चल रही है, जहाँ लोग कुर्बानियाँ दे रहे हैं, मज़ाहमत कर रहे हैं और उसके नतीजे में भारत का एक इज्तमाई अताब और अज़ाब सह रहे हैं। ये तो इसकी एक ज़मीनी जहत है इस मसले की, लेकिन इसकी और भी परतें और जहतें हैं जो बैनुल-अक़वामी महाज़ तक फैली हुई हैं। इसकी सबसे जो अहम जहत है वो बैनुल-अक़वामी महाज़ ही है कि जब एक कौम कुर्बानियाँ दे के एक माहौल बनाती है तो उन कुर्बानियों को फिर बैनुल-अक़वामी फ़ोरम्स में गुफ्तगू, मज़ाकरात और ऐसे जो सरगर्मियों के ज़रिए उसका कोई आउटकम सामने आता है कि जिससे जो ज़मीनी सूरत हाल है उसको तक़वियत मिलती है और लोगों की एक उम्मीद बढ़ती है। इस लिहाज से बैनुल-अक़वामी महाज़ की अपनी अहमियत है। कश्मीर के इस बैनुल-अक़वामी महाज़ को भी इतना ही वक्त गुज़रा जितना कि ज़मीनी महाज़ और ज़मीनी सूरत हाल को। और इस महाज़ पर अगर एक नाम ना लिया जाए तो शायद ये कहानी मुकम्मल ही नहीं होती, और वो नाम है डॉक्टर ग़ुलाम नबी फ़ाई, जो मकबूजा कश्मीर से ताल्लुक़ रखते हैं, ज़मीनी सूरत हाल से पहले रिलेटेड थे और अपना एक किरदार अदा कर रहे थे, और फिर उसके बाद उन्होंने बैनुल-अक़वामी महाज़ संभाला और आज 5 दहाइयों से ज़्यादा का अरसा गुज़र चुका है कि डॉक्टर साहब अपनी पूरी सलाहियतें तन मन धन के साथ इस मसले को आलमी सतह पर उजागर करने और दुनिया को मज़लूम कश्मीरी अवाम की हालत ज़ार से आगाह करने का फ़रीज़ा बखूबी अंजाम दे रहे हैं। आज हमारी खुशकिस्मती है कि आज हमें उनसे गुफ्तगू का और उनकी सरगर्मियों का और इस बात का कि मसला कश्मीर बैनुल-अक़वामी महाज़ पे कहाँ है, किस मकाम पर है, किस मरहले पर है और दुनिया किस अंदाज़ से इस मसले को ले रही है, ये इस हवाले से गुफ्तगू करने का मौका मिल रहा है। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त हमारे लिए निकाला। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। क्या कहेंगे आप? ये यूँ लग रहा है कि जो कश्मीर का बैनुल-अक़वामी महाज़ है ज़मीनी महाज़ की तरह वो 2 हिस्सों में बट गया है। एक 5 अगस्त 2019 से पहले का एक महाज़ था, एक उसके बाद जो एक नई सूरत हाल इमर्ज कर गई है। आप कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे इस सारी सूरत हाल को? ज़मीनी हक़ाइक़ से उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते, और इंटरनेशनल डायमेंशन जो है उसकी बड़ी अहमियत है, लेकिन इसका तीसरा डायमेंशन भी है और उसी लिए मैं यहाँ पर आया हूँ, वो है पाकिस्तान। ये बड़ी ज़्यादती होगी कि अगर मैं पाकिस्तान आके पाकिस्तानी नेशन को, पाकिस्तानी अवाम को शुक्रिया अदा न करूँ कि उन्होंने गुज़श्ता 5 दहाइयों में नहीं बल्कि राइट फ्राम डे 1 कश्मीर के लिए जो कुर्बानियाँ दी हैं और उनकी जो दुआएं हैं, पाकिस्तान के अंदर ही नहीं बल्कि पूरी बैनुल-अक़वामी बरादरी में जो पाकिस्तानी डायस्पोरा है उनने जो सपोर्ट दिया या सपोर्ट दे रहे, तो उसके लिए मैं आपकी वसातत से उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। ज़मीनी हक़ाइक़ तो मुझे किसी साथी ने अभी लाहौर में कहा था, उसका ताल्लुक़ तुर्की से है कि कश्मीर की क्या सिचुएशन है। मैंने उसे कहा कि अगर आप गज़ा को देखें, कश्मीर उससे कुछ मुख्तलिफ नहीं है, अगरचि उसके भी कुछ बहुत सारे ऐसे अवामिल हैं कि न मेरे पास आते हैं न आपके पास आते हैं, लेकिन अल्लाह का करम है कि बैनुल-अक़वामी बरादरी ने आज तक, आज से मुराद जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, जो कश्मीर की इंटरनेशनल रिकॉग्निशन है, इंटरनेशनल सैंक्टिटी है, उसे उन्होंने मुँह नहीं मोड़ा है। बैनुल-अक़वामी बरादरी ने, आपको मालूम होगा कि अक़वाम आलम में इस वक्त 100 से ज़्यादा इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस है, कुछ बड़े हैं कुछ छोटे। बुनियादी तौर पर जो कश्मीर के बारे में इस वक्त आलमी राय है वो वही है जिसके लिए सैयद अली गिलानी साहब चिल्ला रहे थे, यासीन साहब शोर कर रहे थे, शब्बीर अहमद साहब ने अपनी ज़िंदगी दे दी, मसरत आलम साहब और क्या ना, लेकिन कोई हमारी बात सुनने के लिए तैयार नहीं था, या सुन रहा था लेकिन उसको इग्नोर कर रहा था। अब इसको मोदी साहब की हमाकत समझ लीजिए, बल्कि वो ज़्यादा मेरे ख्याल में रेलेवेंट है। लेकिन जो पाकिस्तान का उसूली मौक़िफ़ था राइट फ्राम डे 1, वो एक ऐसा मौक़िफ़ था कि कोई भी उसे इनकार नहीं कर सकता था। वो ये था कि अगर हम इन्वॉल्व हैं, आप एक बैनुल-अक़वामी
ایک امپارشل ایک کمیشن بنائے جو دیکھے اس میں کون ملوث ہے. جب عالمی برادری خاص کر وہ جو ہو میٹر ورلڈ پاورز ایون P5 انہوں نے کہا واقعی اگر پاکستان اس میں انوالو ہوتا یہ نہیں کہ یہاں کی سولین ایڈمنسٹریشن یہاں کی ملٹری ایڈمنسٹریشن دونوں نے کہا کہ وہ آر ریڈی. تو نے کہا لگتا تو یہ ہے کہ اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. اتنے اعتماد سے یہ اگر کہہ رہے ہیں اتنے اعتماد سے پھر ہندوستان کے اندر جو وہاں پوری تاریخ انہوں نے بدل دی کہ پارلیمنٹ کے اندر وہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے اور نریندر مودی ایک سوال کا جواب نہیں دے سکتے. جب لیڈر آف اپوزیشن نے اس سے پوچھا کہ آپ نے تو کہا تھا کہ پاکستان اس میں انوالو ہے اور آپ نے تو ہائیسٹ پاسبل ڈیلیگیشن بھیجی جو ویسے واشنگٹن بھی آئی اس کو آپ نے بھیجا اس کے باوجود ناٹ اے سنگل کنٹری کنڈیم پاکستان. تو آپ نے تو کہا تھا کہ جو ایبریگیشن آرٹیکل 370 جو راہل گاندھی کانگریس کا آدمی ہے نا تو آپ نے کہا تھا آپ ہمارا ساتھ دیں ایبریگیشن 370-35 کے مسئلے کشمیر ختم کوئی بات نہیں کرے گا. لیکن یہ جو آپ کی یہ فارن پالیسی کی فیلئر ہے اسے تو کشمیر انٹرنیشنل بن گیا. اور پھر آپ کو معلوم ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے یہ جو بات کہی جو گیلانی صاحب ہمیشہ کہتے تھے یاسین صاحب ہمیشہ کہتے تھے کہ اٹس ناٹ کشمیر وچ از امپورٹنٹ اٹس دا بون آف کنٹینشن از کشمیر چونکہ یہ بون ہندوستان پاکستان کو نیوکلیئر ڈیزاسٹر تک پہنچا سکتا ہے. کسی نے کوئی اٹینشن نہیں دیا. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے یہی بات کہی اور چونکہ جب پریزیڈنٹ آف اینی کنٹری فار دیٹ میٹر امریکہ اسپیکس دا ہول ورلڈ لسنس. پھر اس نے جو اس کو لنک کیا کشمیر کے ساتھ پھر یہ بھی کہا کہ ہم کشمیر کو کے لیے ثالثی کروں گا. پھر ان کے جو وزیر خارجہ ہے جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر بھی ہیں انہوں نے کہا کہ اب ہندوستان اور پاکستان کے جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزرس ہیں ان کو ملنا چاہیے. ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں. اب یہ کہے گا کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو وہ آج ایک بات کرے گا شاید کل دوسری بات کرے گا. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے میڈیشن کی جو آفر ہے 10 دفعہ دی 10 ٹائمز. اس وقت بھی دی ہے جب وہ پریزیڈنٹ نہیں تھا. اکتوبر جو پہلی دفعہ اس کو پریزیڈنٹ بننا تھا 3 ہفتے پہلے اس کی فنڈ ریزنگ تھی نیو جرسی میں جو سبربن ہے جیسے آپ کا نا راول پنڈی ہے سبربن آف اسلام آباد. سو نیو جرسی از ناٹ اے پارٹ آف نیو یارک وہاں اس کی فنڈ ریزنگ تھی وہ انڈین امریکنز کی تھی. اب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو بلینئر ہے جب آپ اس کی فنڈ ریزنگ کریں گے ہی از ایکسپیکٹنگ ٹینز آف ملینز آف ڈالرس. تو وہاں ہندوستان ٹائمز کا کارسپونڈنٹ تھا جو میں آپ کو سٹوری سنا رہا ہوں یہ ہندوستان ٹائمز میں چھپا ہے. اس نے اسے کہا سر اس سے پہلے کہ آپ اندر جائیں میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں. اگر آپ پریزیڈنٹ بنیں گے ابھی پریزیڈنٹ نہیں بنا تھا میں پہلے ٹرم کی بات کرتا ہوں پاکستان کے بارے میں آپ کی کیا پالیسی رہے گی. اب اس نے سوال تو کشمیر کا تو نہیں پوچھا نا پاکستان کا پوچھا. اب ڈونلڈ ٹرمپ کچھ بھی کہہ سکتا تھا ابھی وہ پریزیڈنٹ نہیں بنا تھا. جب پریزیڈنٹ بنتے نا آپ کو روزانہ کو بریفنگ دی جاتی ہے ورلڈ میں کیا ہو رہا ہے. ان کو کوئی بریفنگ نہیں ملی تھی. تو اس نے کہا کہ آئی ول بی آنرڈ ٹو میڈیٹ بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان ٹو ہیلپ ریزالو دا ایشو آف کشمیر. تو کہنے کا مطلب یہ جو ہے ابھی جو اس نے میڈیشن کی بات کی ہے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. یہ اس وقت کیوں ذہن میں تھی جب پریزیڈنٹ نہیں بنا تھا. پھر جب وہ پریزیڈنٹ بنا اس کا ایک طریقہ تھا اب بھی اس کا یہی طریقہ ہے. جب وہ وائٹ ہاؤس سے نکلتا ہے نا وہ میڈیا سے بات کرتا ہے وہ لان میں وائٹ ہاؤس کے لان میں جو بھی آپ سوال پوچھتے کھلے ڈلے انداز میں. تو اس نے کہا سر آپ نے کہا کہ میں کشمیر پر میڈیشن کروں گا تو ہندوستان تو اس کو ناپسند کرے گا. اس نے کہا بس کشمیر از اے ویری ڈینجرس سپورٹ آئی ایم گوئنگ ٹو میڈیٹ. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس نے اس کو ریجیکٹ کیا کہ آپ ہندوستان کچھ بھی کہے آئی ڈونٹ کیئر اباؤٹ دیٹ. ان کے الفاظ نہیں بٹ آئی جسٹ وانٹ ٹو ٹیل یو کہ انہوں نے جو آفر دی ہے یہ کوئی نئی بات نہیں. اور آپ کو میں 2-3 ایسی بھی باتیں بتاؤں گا جو ہمارے وہم گمان میں بھی نہیں ہو سکتا ہے کہ کشمیر کے بارے میں وہاں باتیں ہوتی ہیں جہاں آپ تصور نہیں کر سکتے اور وہ لوگ کرتے ہیں who matter not in America, not in Pakistan or India, in the whole world. صرف 2 مثالیں آپ کو دینا چاہتا ہوں. یعنی اس سے پہلے کہ آپ کو میں مثال دوں میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو انڈرسٹینڈنگ ہے انٹرنیشنل ڈگنیٹریز کی پریزیڈنٹس کی پرائم منسٹرز کی اصولی طور پر یہ ہمارے ساتھ ہے. اصولی طور پر اگرچہ جو ہماری کمزوری یا ان کی کمزوری ہے they have not articulated that understanding into action. کوئی کام نہیں کیا. لیکن 2 مثالیں اس سے آپ کو اندازہ ہوگا. آپ نے کہا نا بین الاقوامی محاذ
ओबामा साहब भी अभी प्रेसिडेंट नहीं बने थे। अक्टूबर में वो चले गए न्यूयॉर्क। न्यूयॉर्क में एक एरिया उसको कहते हैं हार्लम। हार्लम में तकरीबन 85% to 90% सारे काले, आप कह सकते हैं काले लोग रहते हैं। तो वहाँ पर उसने वहाँ पर एक प्रोग्राम किया। तो उनसे मिलने आए जो क्लाइन इज़ द कॉरस्पॉन्डेंट ऑफ टाइम मैगजीन। तो उसने कश्मीर के बारे में तो सवाल नहीं पूछा, क्योंकि जो क्लाइन के पास बहुत सारे इश्यूज़ थे उस पर उसने बात की। ओबामा साहब ने खुद वॉलंटरीली उसे कहा, वॉलंटरीली, और ये टाइम मैगज़ीन में छपा है, कि अगर मैं प्रेसिडेंट बनूंगा, मैं प्रेसिडेंट क्लिंटन को कश्मीर का स्पेशल एनवॉय बनाऊंगा, क्योंकि प्रेसिडेंट क्लिंटन ने कारगिल के मौके पर हिंदुस्तान पाकिस्तान का जो टेंशन था उसको रिड्यूस किया था। उसको तो उसने अपॉइंट तो नहीं किया ना, मैं सिर्फ आपको अंडरस्टैंड की बात करता हूँ। उसके जहन में ये बात क्यों आई, क्लिंटन को मैं स्पेशल एनवॉय बनाऊंगा, वो क्यों नहीं बना वो अलग बात है, हिंदुस्तान ने लॉबिंग वगैरह की है। अब उसके जहन में ये जो बात है ओबामा की, ये ख़त्म नहीं हुई थी जब वो प्रेसिडेंट बना। डॉक्टर साहब, ये शख्सियात की बात नहीं है, ये एक अमेरिकन, एक उसके अंदर एक मौजूद अमेरिकन नहीं, इट इज़ एन इंटरनेशनल परसेप्शन, नॉट ओनली अमेरिका। अभी प्रेसिडेंट नहीं बने थे ना, अब प्रेसिडेंट जब बने, एंड ही इज़ गोइंग टू गो टू इंडिया इन नवंबर ऑफ 2010। 3 हफ्ते पहले उसके पास बॉब वुडवर्ड आता है। बॉब वुड इज़ द असिस्टेंट एडिटर इन चीफ ऑफ वाशिंगटन पोस्ट, वो जो निक्सन के बारे में बड़ी मशहूर किताबों के मुसन्निफ भी हैं जी। अब वो किताब लिख रहा था ओबामा's वॉर। वो उसे इंटरव्यू लेने गया ओवल ऑफिस में। ओवल ऑफिस इज़ द सेक्रेट प्लेस, इन वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट रूम इन वाइट हाउस। वहाँ पर उसने इंटरव्यू लिया अपनी किताब के लिए। वह अब ओबामा साहब प्रेसिडेंट है। जब उसने हार्लम में बात की, वो प्रेसिडेंट नहीं थे और उसको अपॉइंट नहीं किया क्लिंटन को। अब यहाँ वो बॉब वुडवर्ड से कहता है अगले हफ्ते, अच्छा खुद सवाल नहीं आए, देयर इज नो क्वेश्चन, वॉलंटरली उसे कहता है अगले महीने में हिंदुस्तान जाऊँगा। हिंदुस्तान बड़ा इमर्जिंग पावर है, इकोनॉमिक पावर है, इसका हक बनता है ये सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर बने। लेकिन हमारा इशू है कश्मीर। अगर हिंदुस्तान हमें कश्मीर पर कोई प्रोग्रेस शो करे, मैं उनकी हिमायत करूँगा। उसने कुछ नहीं किया ना, लेकिन जब वो प्रेसिडेंट नहीं बना था तब भी उसकी यह अंडरस्टैंडिंग थी। जब वो प्रेसिडेंट बना तब भी उसकी अंडरस्टैंडिंग थी। अब वो चला गया न्यू दिल्ली गया ना, नवंबर 9, 2010 उसकी और डॉक्टर मनमोहन सिंह की जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस है। मैं इसके बारे में कुछ रोल प्ले कर सकता हूँ अगर आप चाहें। अब जो अल्फाज हैं, इफ़ यू रियली एनालाइज दीज वर्ड्स व्हाट ही सेड, आपको कोई फिक्र नहीं होनी चाहिए। ओबामा ऐसी वैसी बात नहीं करेगा। अगर प्रेसिडेंट नहीं था तब तो करता, लेकिन जब प्रेसिडेंट बनता है उसको सुबह सवेरे ब्रीफिंग मिलती है पूरे दुनिया में क्या कुछ हो रहा है। अब उसको तो ब्रीफिंग है ना, उसको ब्रीफिंग है। कहता है बिकॉज द रेजोल्यूशन ऑफ कश्मीर, उनके अल्फाज है, रेजोल्यूशन ऑफ कश्मीर, इट इज़ इन द इंटरेस्ट ऑफ इंडिया एंड पाकिस्तान एंड द रीजन एंड द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। यानी उसने कश्मीर के रेजोल्यूशन को नेशनल सिक्योरिटी इशू बनाया अमेरिका का। इसलिए मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि इस वक्त जो आप देख रहे हैं कि ओबामा साहब ने कहा था, जॉर्ज बुश साहब ने कहा था, या क्लिंटन ने कहा था, और ये जो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कहा था, ये उनकी एक पॉलिसी है जो वो बताना नहीं चाहते हैं। क्यों नहीं बताना चाहते हैं? लेट मी टेल यू वन मोर थिंग। जॉर्ज बुश वाज ऑन हिज वे टू इंडिया, 2004 की बात है। उसने अनाउंस किया, आई वुड लाइक टू मेक अ स्टेटमेंट between India and American foreign policy at Asia Society in Beijing Hotel in Washington DC. I am the member of Asia Society. वो मेंबर उसको इजाज़त देते हैं। वो आया वहाँ कोई 10:30 बजे, उसका रिटन स्टेटमेंट था, वो पढ़ रहा था। अगले दिन कहाँ जाना है? इंडिया जाना है। उसने वहाँ वो बात की जो अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी नहीं है कश्मीर के बारे में। अमेरिका की जो फॉरेन पॉलिसी इस वक्त जब मैं आपसे कहता हूँ ऑफिशियली, इंडिया एंड पाकिस्तान मस्ट रिजॉल्व द इशू ऑफ कश्मीर आफ्टर टेकिंग इनटू अकाउंट द विशेस एंड द विल ऑफ पीपल ऑफ कश्मीर। विशेस एंड विल इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कहा कि वी विल एक्सेप्ट दैट सोल्यूशन ऑफ कश्मीर विच इज़ एक्सेप्टेबल टू इंडिया एंड पाकिस्तान। वी विल एक्सेप्ट दैट सोल्यूशन ऑफ कश्मीर।
which is acceptable not only to India and Pakistan but also to the citizens of Kashmir. You have to clarify to the whole. उसके अल्फाज हैं, let the whole world listen. डॉक्टर साहब, ये तो बड़ा एक खुशकुन मंजरनामा हमें आलमी सतह पर नज़र आ रहा है कि मसला मौजूद है भारत की इनकार के बावजूद, लेकिन ग्राउंड पे जो हमें एक सूरत हाल नज़र आ रही है कि जिस तेज़ी के साथ भारत ज़मीनी तब्दीलियाँ ला रहा है, कवानीन ऐसे मुतारफ़ कराए गए 5 अगस्त 2019 के बाद बिलखुसूस, जिस तरह लोगों की ज़मीनें हथियाई जा रही हैं, एक बिल्कुल एक पहले भी कैद खाना था, अब भी है, स्पेस तंग की जा रही है, सिविल सोसाइटी ख़त्म हो गई, मीडिया ख़त्म हो गया, इंसानी हुकूक के लिए काम करने वाले खुर्रम परवेज़ जैसे आवाज़ें हैं वो दबा दी गई हैं। तो ये जो है, ये जो ग्राउंड पे हमें नुकसान हो रहा है, तो इसकी गूंज बैनुल-अक़वामी महाज पे क्या बैनुल-अक़वामी दुनिया में सुनाई दे रही है? अगर नहीं है तो उसकी क्या वजह है? अभी दिवाली का फंक्शन था वाइट हाउस में, दिवाली का, विच इज़ जस्ट लाइक ईद फॉर हिंदूज़। उसमें कौन थे? डोनाल्ड ट्रंप ने बुलाया, ही वॉज देयर, इंडियन एम्बेसडर। अब वो जो रजिस्टर होता है ना, जैसे ईद के मौके पर भी वो साइन करता है, दिवाली पर वो साइन करता है, रुक गया। इट इज़ वेरी सिग्निफिकेंट। इंडियन अमेरिकन सामने है, कोई पाकिस्तान की बात नहीं हो रही। उसके जहन में ये बात आई है कि जो फसाद फैला रहा है, ये फसाद फैलाने वाला हिंदुस्तान, दीज आर हिज वर्ड्स, डोंट फाइट विद पाकिस्तान। अब जो वहाँ तब्दीली नहीं आ रही, अल्लाह मियाँ ने एक वसीला तैयार किया है। इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इज़ द मेंबर ऑफ सिक्योरिटी काउंसिल। एक हफ्ते के बाद पाकिस्तान इज़ गोइंग टू बी द मेंबर ऑफ यूनाइटेड नेशन ह्यूमन राइट्स काउंसिल। To be the member of General Assembly, to be the member of Security Council, it's not really that important. लेकिन पाकिस्तान उस मौके पर मेंबर है सिक्योरिटी काउंसिल का जब मेरे अंदाजे के मुताबिक, एंड आई मे बी रॉन्ग, गुज़श्ता 50 साल के अंदर पाकिस्तान के फेवर में इतना एटमॉस्फेयर था ही नहीं। वो क्या वजह बनी है? वो 5-7 तैयारों का गिरना है, या जैसे आपने सही कहा कि मोदी साहब, आपसे पूछना चाहता था, मैं ये कहना ये चाहता तब्दीली कैसे आई कि हम अगर 9/11 के बाद देखें तो बिल्कुल एक अलग मंजर था, तो ये जो अब हमें एक हौसला अफजा सूरत हाल नज़र आ रही है, बाज़ लोगों का ये ख्याल है कि कुछ ऐसे जो अमेरिका है वो कलाई मरोड़ना चाहता है भारत की, और अगर ये मामलात उनके साथ तय हो गए, जैसे दिफाई माहिदा हो गया, तो शायद वो अपनी पुरानी जो पॉलिसी है उसकी तरफ चले जाएंगे। जो बिल्कुल आप 100%, हर कंट्री का नेशनल इंटरेस्ट होता है। कश्मीर के अंदर आप प्रोग्रेस चाहते हैं, या हिंदुस्तान पाकिस्तान के दरमियान अगर आप मुज़ाकरात चाहते हैं, बातिल नखास्ता जो है ना, हिंदुस्तान को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। क्यों? रूहुल गांधी ने हमारे लिए आसान कर दिया। रूहुल गांधी ने पार्लियामेंट के अंदर प्राइम मिनिस्टर से कहा कि आपने तो कहा था कि DGMO पाकिस्तान ने हमें रिक्वेस्ट दी कि सीज़ फायर करें, उनके अल्फाज है, मेरे नहीं। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा नरेंद्र सरेंडर। इससे वो सारा जो इमेज नहीं, उसने कहा कि अगर आप सोचते हैं कि ये सही नहीं है, पिक अप द फोन, टेल डोनाल्ड ट्रंप दैट यू आर रॉन्ग। कहने का मतलब यही है कि नहीं कि हिंदुस्तान नहीं, जो अहम बात है ये नहीं कि हिंदुस्तान नहीं सुनता है, हिंदुस्तान सुनता है, लेकिन इंडिया वांट्स टू मेक श्योर ये जो हम सुन रहे हैं ना, ये पब्लिक ना हो जाए। अच्छा, आपकी बसीरत, आपका तजर्बा क्या कहता है कि कब तक ये हालात दोबारा उस तरफ जाएंगे कि एक जो पीस प्रोसेस था जो टूट गया है, जिसका सिलसिला, वो दोबारा जुड़ेगा, ताकि एक रिलीफ मिले, इस खित्ते के लोगों को भी मिले, कश्मीरियों को भी मिले, जो मामलात पहले चल रहे थे वो दोबारा शुरू हों? तो आप क्या देख रहे हैं? मैं अभी वहाँ टर्की में था। आई मेट विद द चेयरपर्सन ऑफ ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ द पार्लियामेंट ऑफ टर्की। She happened to be also the minister. She will be going to Geneva for the Human Rights Council in February. मैंने उनसे कहा, आपको शायद ताजुब होगा, लेकिन मैंने उनसे कहा, when you go there don't condemn India. मेरे अल्फाज थे, don't condemn India, लेकिन मैं आपको 3-4 चीज़ें बताना चाहता हूँ, can you do it? वो इतनी खुश हुई, उसने कहा कि you take it, it is done. अगर मुझे गवर्नमेंट से इजाज़त लेनी है। मैंने उनसे कहा, बजाय इसकी कि आप हिंदुस्तान को कंडेम करें, आप हिंदुस्तान से कहे ये यासिर मलिक, शबीर शाह और मसरत आलम को क्यों बंद रखा है? ये खुरम की आपने बात की, उसको क्यों कंडम रखा है? ये जो वहाँ पर आप इतनी वो डोमिसाइल सर्टिफिकेट दिए हैं, इसका क्या तुक बनती है? ये जो खुद ह्यूमन राइट्स कमीशन ने, ह्यूमन राइट्स काउंसिल ने, हाई कमिश्नर ऑन ह्यूमन राइट्स इज़ ऑलवेज इम्पॉर्टेंट,
لیکن یہ جس نے ریکمنڈیشن دی ہے, شی ہیز بین دا پریزیڈنٹ آف چلی فار 10 ایئرس, مس میشل بکلے. اس نے کہا کہ کمیشن آف انکوائری اسٹیبلش کرے. انہوں نے کہا ہم یہ بھی اٹھائیں گے, کیونکہ سم ٹائمز ان دا انٹرنیشنل ڈپلومیسی اف یو وانٹ ٹو اچیو سم تھنگ, یہ قرض کرنے کی ضرورت نہیں ہے. خرم کا یہ جرم ہے, انہوں نے ایک ڈاکومنٹ تیار کیا 549 پیج آن ٹورچر, واقعات ہوتے تھے رپورٹ کرتے آن ٹورچر, جس کو UN ہائی کمشنر نے رپورٹ کیا ہے, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے رپورٹ کیا ہے. تو ان کے پاس تو یہ انفارمیشن تو ہے, لیکن ڈاکٹر صاحب اس میں پھر ہم نریندر مودی کے منظر سے ہٹنے کا انتظار کریں کہ اس وقت تک یہ چیزیں آگے نہیں بڑھیں گی, کیا سمجھتے ہیں آپ؟ بنیادی طور پر جو مجھے آپ سے کہانی کی ضرورت ہے وہ یہ ہے, کشمیر کے بارے میں ہر ایک نے ایک پوزیشن لی ہے. دنیا آپ کو بھول نہیں گئی ہے. 4 دن پہلے میں اسلام آباد میں تھا, وہاں ہوٹل میں مجھے ایک ویڈیو ویلاگ ملا. اچھا, ویلاگ کسی ایرے گیرے نقطہ خیرے کا نہیں تھا, ویلاگ تھا میری لاولر کا. میری لاولر از یونائٹڈ نیشن اسپیشل رپورٹر آن دا ہیومن رائٹ ڈیفینڈر. 4.5 منٹ کا ویڈیو ہے. 4.5 منٹ کا ویڈیو ہے کہ 4 سال ہوئے ہیں, خرم پرویز اس وقت جیل میں ہے. میں خرم کو جانتی ہوں, خرم اچھا آدمی ہے, خرم ہیومن رائٹ ڈیفینڈر ہے, وہ ٹیررسٹ نہیں ہے. انڈین گورنمنٹ 4 سال ہوئے ہیں, اس کو آپ نے بند کیوں رکھا ہے؟ اس کو 4.5 منٹ کا ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے, آپ نے خرم کی بات کی نا, آپ کو تو کہنا ہی ہے. میں اگر خرم کی بات کروں مجھے تو کہنا ہی ہے. تو کوئی تو ہے نا جو ہمارا تو نہیں ہے, لیکن اس کا اسٹیٹمنٹ میٹر کرتا ہے. تو اس میں ڈاکٹر صاحب ایک اور پلیئر بھی ہے کہ جو آپ جس کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں, ڈائسپورا جو ہے ہمارا, اس کا بھی تو ایک رول بنتا ہے. جو امریکن ہیں وہاں, کشمیری ہیں یا پاکستان کے جو لوگ ہیں. ہندوستان نے 7 مین ڈیلیگیشن, اس میں سے ایک عورت بھی تھی, 7 پرسن ڈیلیگیشن بھیجا امریکہ. یہ جو خواب ہے اوباما کا کہ کلنٹن کو اپوائنٹ کرے, یہ پائے تکمیل تک نہیں پہنچنا چاہیے. آپ سمجھے, ہمیں بھی یہی چاہیے کہ ہم کیمپ دیں گے وہاں پر واشنگٹن ڈی سی میں. ہم سے مراد میں بھی کشمیری ڈائسپورا, ہم سے مراد پاکستانی گورنمنٹ بھی. کشمیری ڈائسپورا از امپورٹنٹ, لیکن کشمیری ڈائسپورا کو جب ہم کہتے ہیں امپورٹنٹ, ان کا یعنی وہ اس کو مس انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. آئی ایم دا پارٹ آف کشمیری ڈائسپورا. ہم سمجھتے ہیں ہم ہی لیڈر ہیں. وی آر ناٹ دا لیڈر, وی آر دا ریفلیکشن, وی آر دا ریپرزنٹیٹیوز آف دوز ہو آر دا لیڈرس. ہمارے لیڈر کون ہے؟ یہ حسن ملک, ہی از فیسنگ دا سچویشن آف لائف اینڈ ڈیتھ. ہمارے لیڈر کون ہے؟ شبیر احمد شاہ, 39 ایئرس وہ جیل میں رہا ہے. منڈیلا صاحب 26 رہے تھے. مسرت عالم 35 اس میں وہ ہے. تو کشمیری ڈائسپورا کین پلے اے ویری امپورٹنٹ رول, بٹ وی ہیو ٹو میک شیور دیٹ دا ہول ورلڈ انڈرسٹینڈ وین دا کشمیری لیڈرشپ is going to be the part of negotiations. It won't be the Kashmiri diaspora. It will be those people who are in the jails. ہم نے یہی بات کی ابھی 1 مہینے پہلے, اس میں آپ کے 3 لوگ تھے آزاد کشمیر کے میرے ساتھ, آفس آف انڈر سیکرٹری جنرل آف یونائٹڈ نیشن فار پولیٹیکل افیئرس. میں نے اس کا کشمیر کو انکلوڈ کرو نا آپ, ورنہ آپ ہمیشہ بات کہتے ہیں بات کریں ان پاکستان. اس نے کہا کون بات کرے گا؟ میں نے یہ 3 نام بتائے. اس نے کہا یہ تو جیل میں ہے. میں نے کہا نیلسن منڈیلا جیل میں نہیں تھا. پھر میں نے اسے کہا یہ جو سیریا کا بادشاہ ہے, یہ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے خود ہی کہا کہ آئی نو یور پاسٹ بٹ یو آر اے اسٹرانگ مین. تو جیل میں ہونا کسی پولیٹیکل لیڈرشپ کا یہ کوئی کمزوری نہیں ہے, یہ اس کی ایک پلس ہوتا ہے. لیکن پرووائڈیڈ, جیسے آپ نے بالکل صحیح کہا, اٹ از آور ریسپانسبلٹی, دا ریسپانسبلٹی آف کشمیری ڈائسپورا کہ وی ول میک دا پیپل انڈرسٹینڈ. ہماری 59 مشن سے ملاقات ہوئی یونائٹڈ نیشنز کی, 59 مشنز. ٹوٹل کتنے ہیں؟ 193. ان کو کیا وقت ضائع کرنا تھا؟ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے ہمیں آزادی تو نہیں دی نا, لیکن صرف یہ کہ انہوں نے ہمیں اپوائنٹمنٹ دے دیا, ہماری بات سنی. وی کین ڈو واٹ ایور وی وانٹ ٹو ڈو, بٹ وی ول ناٹ اچیو دا الٹیمیٹ آبجیکٹیو. اینڈ پاکستان از اے پارٹی, اور پاکستان نے آج تک تو نہیں کہا کہ ہم آپ کی سپورٹ نہیں کریں گے. ہمارا بنیادی حق ہے خود ارادیت. پاکستان کا تھا یہ کشمیر کو ملنا چاہیے. یہ تو ایک حقیقت ہے, یہ حقیقت ہے. تو بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے اپنی مصروفیت میں سے وقت نکالا ایجیکے ٹی وی کے لیے. ناظرین, ڈاکٹر غلام نبی فائی صاحب نے جو منظرنامہ پیش کیا ہمارے سامنے بین الاقوامی محاذ کا, وہ بہت خوش کن ہے.
بہت دلکش ہے، اور اس سے یہ حقیقت سامنے آ رہی ہے کہ بھارت جو یک طرفہ طور پر اس مسئلے کو ختم سمجھ رہا ہے، اور اس مسئلے کی جو اصل کلید ہے یعنی کشمیری عوام، ان کو نکال کر وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ اپنے مقاصد میں کامیاب ہوا۔ حقیقت میں مسئلہ کشمیر آج بھی نہ صرف زمین پر زندہ ہے، گراؤنڈ پر زندہ ہے قربانیوں کی صورت میں، بلکہ بین الاقوامی دنیا بھی، اور جو میٹر کر رہے ہیں ممالک، وہ یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ کشمیر کا تنازع اپنی جگہ موجود ہے، اور اس کا حل ہی بر صغیر کو کسی بڑی تباہی سے بچا سکتا ہے۔ سو اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔